शंघाई ताउन तंजीम इजलास के मौके पर फूल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम पर इदारों को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का खिराज तहसीन। इस्लामाबाद में कमर्शियल सेंटर का संग बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा, SCO कॉन्फ्रेंस के मेहमानों ने इस्लामाबाद की खूबसूरती की तारीफ की। इस्लामाबाद में 2 मनसूबों का संग बुनियाद रखा। ये शहर की तरक्की और खुशहाली का आगाज है। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 7 रुकनी आईनी बेंच तश्कील दे दिया। पंजाब, बलूचिस्तान और सिंध से 2-2, खैबर पख्तूनख्वा से 1 जज शामिल। जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस नईम अख्तर अफगान, जस्टिस जमाल मंदुखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी और जस्टिस मुसरत हिलाली शामिल। ज़राए का कहना है जस्टिस अमीनुद्दीन खान आईनी बेंच के सरबराह होंगे। जुडिशल कमीशन ने 7-5 के तनासुब से बेंच तश्कील दिया। ट्रंप की होगी वापसी या कामला होंगी फातेह। अमेरिका में सदारती इंतखाब के लिए वोटिंग का आगाज। न्यूयॉर्क, कनेक्टिकट, न्यू जर्सी और वर्जीनिया समेत दीगर रियासतों में पोलिंग 6 बजे शुरू हुई। 6 मुख्तलिफ टाइम जोन्स के बायस पोलिंग का आगाज और इख्तिताम अलग अलग वक्तों पर होगा। सबसे आखिर में अलास्का में रात 1 बजे वोटिंग खत्म होगी। अमेरिका में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 24 करोड़ से जायद है। आज यहाँ पे गवर्नमेंट बेंचेस के हालात देख लें। कल क्योंकि डंडा और चुरलू चला हुआ था तो यहाँ पे टकी के साथ सारे के सारे जितने मिनिस्टर्स थे और प्राइम मिनिस्टर यहाँ पे लाइन हाजिर था। कल जनाब स्पीकर जस्ट अनड्यू हेस्ट के साथ लेजिस्लेशन इस हाउस में हुई है। शर्मनाक वाकया हुआ है। कल डंडे के जोर पर कानून साजी हुई। अपोजिशन को बोलने नहीं दिया गया। बिलों को कायमा कमेटी में ज़ेरे बहस लाया जाना चाहिए था। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का कौमी असम्बली में ज़ाहिर ख्याल। लतीफ़ खोसा ने कहा, मुद्दत मुलाज़मत में तोसी हर दौर में गलत थी। हुकूमत जितना सुप्रीम कोर्ट का चेहरा बिगाड़ना चाहती है बिगाड़ ले। बानी PTI पर एक ही केस रह गया है जिसमें जमानत हो जाएगी और वो इसी माह बाहर आ जाएंगे। हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। ये जल्द भागते नजर आएंगे। ये चले भी गए तो हम इन्हें वापस लाएंगे। एक एक चीज़ का हिसाब लेंगे। शेख वकास अकरम ने कहा, फुल कोर्ट पर असरअंदाज होने के लिए जजेस की तादाद बढ़ाई गई है। सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत का मामला इंतजामी नहीं हो सकता। सलमान अकरम राजा का कहना था, गुज़श्ता रात हमारी नस्लों पर हमला हुआ। पाकिस्तान को महकूम बनाने की साजिश की गई। तोशा खाना 2 रेफरेंस में बुशरा बीबी की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर। अदालत ने आइंदा समात पर बुशरा बीबी को हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत कर दी। समात 8 नवंबर तक मुलतवी। अदालत की आइंदा समात पर बरियत की दरख्वास्तों पर दलाइल मुकम्मल करने की हिदायत। इंसदाद दहशतगर्दी। अदालत ने आजम सवाती का 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। आजम सवाती को टेक्सला पुलिस के हवाले कर दिया गया। टेक्सला पुलिस ने अटक जेल से रिहाई पाने वाले आजम सवाती को गिरफ्तार किया था। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने PIA की बोली के लिए तैयारी करने की हिदायत कर दी। PIA की खरीदारी के लिए हर हद तक जाएंगे। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ कहते हैं, कौमी असासे को सियासी माफिया के चुंगल से आज़ाद करके मुनाफा बख्श इदारा बनाएंगे। जिसने मुनाफा बख्श इदारे को तबाह किया, बोली में वही आज पेश है। कराची वालों को बिजली का एक और झटका। नेप्रा ने कराची के लिए बिजली 40 पैसे फी यूनिट मजीद महंगी कर दी। इजाफा अगस्त 2024 की माहाना एडजस्टमेंट की मद में किया गया। नोटिफिकेशन जारी। कराची साइट एरिया की फैक्ट्री में गार्ड की फायरिंग से जख्मी होने वाले 2 गैर मुल्की शहरी अस्पताल में जेर इलाज। पुलिस का कहना है, एक गैर मुल्की की हालत तशवीशनाक। एक को 2 और दूसरे को 7 से 8 गोलियां मारी गईं। पुलिस ने फरार मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए हिकमत अमली तैयार कर ली। कराची CBU पर इंक्रोचमेंट के खिलाफ CBC और पुलिस का मुश्तरक ऑपरेशन। ठेले, कुर्सी और दीगर पथारे उठा लिए। पथारा माफिया ने पुलिस पर पथराव किया। 12 थानों की नफरी ने तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन में हिस्सा लिया। लाहौर की फिजा बदस्तूर आलूदा और मुज़र सेहत। आलूदा तरीन शहरों में लाहौर का पहला नंबर बरकरार।
ایئر کوالٹی انڈیکس 609 ریکارڈ. بھارتی شہر دلی 408 AQI کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے. ملک کے آلودہ ترین شہروں میں لاہور کے بعد ملتان دوسرے نمبر پر. تھائی لینڈ میں ٹیکسی ڈرائیور نے آزاد کشمیر کے 2 رہائشیوں کو اغوا کر لیا. عمر عباسی اور رئیس عباسی شامل. لینڈنگ کے بعد عمر عباسی نے گھر والوں کو بتایا تھا انہیں ٹیکسی ڈرائیور نے اغوا کر لیا ہے اور غیر قانونی طور پر میانمار کا بارڈر کراس کرایا. مغویوں کے اہل خانہ کی حکومت سے فوری اقدامات اٹھانے کی اپیل. فاروق سبزواری کو پاکستان سٹاک مارکیٹ کا نیا CEO تعینات کر دیا گیا. نئے CEO 18 نومبر سے چارٹ سنبھالیں گے. فاروق سبزواری SECP کے سابق چیئرمین رہ چکے ہیں. اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے تحت درخواست دہندگان کو پہلی قسط کی ادائیگی. شہریوں کو گھر بنانے کے لیے 60 کروڑ روپے مل گئے. 21 سے 31 اگست تک درخواست دینے والوں کی تصدیق کا عمل مکمل کیا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں دعا اور خواہش ہے ہر بے گھر پاکستانی کو گھر کی نعمت میسر ہو. حکومت سندھ نے CTD کو جدید ترین اسلحہ اور ٹیکنالوجی دی ہے. سندھ میں شدت پسندی میں ملوث افراد اور گروہوں کا سدباب اور عوام کے جان و مال کے تحفظ کو ہر صورت یقینی بنانا ہے. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کے فیوژن سینٹر کے افتتاح پر گفتگو. کہا دہشت گردوں کی سرکوبی کے لیے سندھ پولیس کا کردار ناقابل فراموش ہے. پولیس جوانوں نے فرض کی ادائیگی میں بے مثال قربانیاں دیں. غزہ میں اسرائیل کے وحشیانہ حملے. مزید 70 فلسطینی شہید. بیت اللحیہ میں بمباری میں 12 فلسطینی شہید ہوئے. کمال ادوان اسپتال پر صہیونی فوج نے پھر حملہ کر دیا. شمالی غزہ کے اسپتال غیر فعال. شمالی غزہ میں محاصرے کے دوران اب تک 1300 فلسطینی شہید ہو چکے. مغربی کنارے میں اسرائیلی آبادکاروں نے فلسطینیوں کے متعدد گھر اور 20 سے زائد گاڑیوں کو آگ لگا دی. القسام بریگیڈ نے غزہ میں اسرائیلی فوجیوں اور ٹینک پر حملے کی ویڈیو جاری کر دی. غزہ میں انسداد پولیو مہم کے تیسرے مرحلے کا آغاز ہو گیا. لبنان کے سرحدی قصبے میس الجبل میں اسرائیلی فورسز کی بمباری 70% سے زیادہ گھروں کو تباہ کر دیا. سوشل میڈیا پر ویڈیو میں چند سیکنڈوں میں محلے کی مکمل تباہی دیکھی جا سکتی ہے. اسرائیلی حملوں میں شہید لبنانی شہریوں کی تعداد 3000 سے تجاوز کر گئی. 13,492 افراد زخمی ہوئے. اور پاکستان کا سب سے بڑا سپر ہٹ ڈرامہ کبھی میں کبھی تم آخری قسط آج ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوگی. ملک بھر میں سینما گھروں میں بھی دکھایا جائے گا. ریکارڈ پر ریکارڈ بنانے والے ARY ڈیجیٹل کے ڈرامے کی آخری قسط میں کیا ہوگا؟ ملک بھر میں ناظرین کے دلوں کی دھڑکنیں تیز. کوئی کہتا ہے اختتام اچھا اور خوشی پر مبنی ہونا چاہیے. کسی نے کہا کوئی مر جائے گا تب بھی ڈرامہ مدتوں یاد رکھا جائے گا. کسی نے رائے دی مصطفیٰ نے شرجینا سے اچھا سلوک نہیں کیا اس لیے مصطفیٰ کو چاہیے وہ شرجینا کو منائے. ناظرین کو آخری قسط کا بے صبری سے انتظار.